होंगे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। एक तो ये सवाल उठाएंगे कि क्या इमरान खान अब हुकूमत से कोई रिलीफ, कोई एनआरओ, कोई डील, कोई ढील लेने से दिल बर्दाश्ता होके या नाकाम होके क्या अब अदालती एनआरओ की तैयारी हो रही है? क्योंकि अदालतों में पिटीशंस जा रही हैं या जाएंगी कि इमरान खान से मुलाकात करवाने दी जाए, उनको हस्पताल मुंतकिल किया जाए, उनको पर्सनल डॉक्टर्स तक रसाई दी जाए। और इसके अलावा अदालतों पे दबाव डाल के अपने केसेस मुकर्रर करवाने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और बानी PTI इमरान खान का नया हरबा, नया सियासी पैंतरा, नया उनका सियासी दाव किसी न किसी हद तक कामयाब होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि सजा मुअत्तली के केस की तारीख भी मुकर्रर हो गई है। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी एक बहुत बड़ी तादाद में वकला लेकर जाए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इवन तो वहाँ पे चीफ जस्टिस ने कह दिया कि व्हाट इज़ दिस, लेकिन लग रहा है कि अदालतों से अब कोई रिलीफ लेने का, या इसको अगर आम फहम जबान में एनआरओ कह दिया जाए तो PTI का ये हरबा या ये पैंतरा किसी हद तक कामयाब होता नजर आता है। लेकिन इसके साथ ये भी सवाल पैदा होता है कि अगर अदालत से ही रिलीफ या आम फहम जबान में एनआरओ लेना है तो क्या ये वही रूट अडॉप्ट नहीं किया जा रहा जो नवाज शरीफ ने किया था जब वो जेल में कैद थे, कि उन्होंने अदालत में दरख्वास्त दी? उससे पहले हुकूमत से बहुत अपीलें करती थी नून लीग के नवाज शरीफ की सेहत ख़राब है, उनको हस्पताल जाने दिया जाए। लेकिन जब उस वक्त की हुकूमत इमरान खान ने कोई कान ना धरे तो फिर नून लीग ने अदालत का रास्ता अडॉप्ट किया। अदालत की वजह से हस्पताल मुंतकिल हुए नवाज शरीफ और हस्पताल से फिर लंदन रवाना हो गए। तो क्या वही रूट अडॉप्ट हो रहा है? सिर्फ यही नहीं, PTI इसके साथ साथ एक और रूट भी विच इज़ इंटरनेशनल अडॉप्ट कर रही है। जैक गोल्डस्मिथ ने, जो कि इमरान खान की साबिका बीवी जमामा गोल्डस्मिथ के भाई हैं, इमरान खान के बच्चों के मामू हैं, उन्होंने बयान दिया और बड़ा ही संगीन बयान। क्या ये पाकिस्तान के अफेयर्स में मुदाखलत नहीं है? बयान दिया उन्होंने, अपनी हुकूमत, बरतानिया की हुकूमत से अपील की कि पाकिस्तान की इमदाद बंद कर दी जाए, क्योंकि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की इमरान खान के लिए खिलाफ वर्जी हो रही है। सिर्फ यही नहीं, बरतानिया के पार्लियामान में भी PTI ने लॉबिंग करके जनरेट करवा दी है डिबेट इमरान खान की सेहत के हवाले से। तो ये जो नया एक पैंतरा है PTI का पाकिस्तान के अंदर अदालतों का और पाकिस्तान से बाहर से दबाव डलवाने का, क्या ये कामयाब हो सकेगा? इस पर बात करेंगे और इसके अलावा हुकूमत के हवाले से भी सवालात करेंगे कि अब हुकूमत के पास ऑप्शन क्या होगा। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं। डिबेट डिस्कशन आंसर्स के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं खेलदास कोहिस्तानी साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं, मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के। मेरे साथ मौजूद है जी आमिर मुग़ल साहब, मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा है PTI के, PTI इस्लामाबाद के सदर हैं। और मौजूद हैं इमरान इस्माइल साहब, साबिक गवर्नर सिंध हैं और मेंबर हैं नेशनल डायलॉग कमेटी के। खेलदास कोहिस्तानी साहब, एक तो अदालतों पर दबाव डालने का एक नया जो हरबा है PTI का, तो किसी हद तक कामयाब होता हुआ नज़र आ रहा है। आज भी एक केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत सारे वकील लेके PTI वाले पहुंच गए, वहाँ पर भी चीफ जस्टिस ने कहा कि व्हाट इज़ दिस, ये आप अदालतों पे दबाव क्यों डाल रहे हैं? लेकिन नज़र आ रहा है कि ये वाला हरबा कामयाब होगा। तो अगर अदालत हुक्म देती है तो मुंतकिल कर देंगे आप लोग हस्पताल इमरान खान को, और अदालत हुक्म देती है तो पाकिस्तान से बाहर भी भेज देंगे। बहुत शुक्रिया गरीदा। देखें, पहली बात यह है कि मैं समझता हूँ कि PTI को अपनी अदालतों पे और पाकिस्तानी कानून और आइन पे एतमाद रखना चाहिए। और जिस तरह आपने फरमाया, हमारे खिलाफ भी सज़ाएं हुई थी और हमें अदालतों से ही रिलीफ मिला था। कभी भी हमने इस तरह का जो प्रोपेगेंडा या दबाव, और प्रोपेगेंडा दबाव दोनों जो है PTI इस्तेमाल कर चुकी है बानी PTI के हवाले से, मुल्क के इदारों के ख़िलाफ़, मुल्क के जो जमहूरी निज़ाम के ख़िलाफ़, और तमाम तर कोशिशें की है जो आज तक किसी ने नहीं की। हालांकि इस मुल्क में 30 साल भी जो लोग जेल में रहे हैं, 20 साल भी रहे हैं, बड़े बड़े हमारे लीडर जो कौम परस्त लीडर, सियासी कौमी लीडर। लेकिन नवाज शरीफ तो नहीं रहे ना जेल में इतना अरसा जितना इमरान खान ने निकाल लिया। जितनी तकलीफ़ नवाज शरीफ साहब ने देखी है या जितना इंतकाम उनके साथ 3 दफ़ा हुआ था, मैं अल्लाह ना करे इमरान खान के साथ हो, और हम किसी के लिए नहीं, मगर इस वक्त इमरान खान उनका तो मुकदमा ही यही है कि जो उनके साथ हो रहा है वो पाकिस्तान की तारीख में किसी के साथ नहीं हुआ।
نہیں، عمران خان ایک اس وقت تو پہلی بات یہ کہ وہ ایک سیاسی قیدی نہیں ہے، وہ ایک سزا یافتہ مجرم ہے اور اس کو سزا آئی ہے، وہ بھگت رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب کے خلاف ایک آمروں نے سیاسی انتقام لیا اور عمران خان کی فرمائش پہ اس کے لانے کے لیے یہ سب کچھ نواز شریف صاحب سے 2017 میں جو کچھ کیا گیا وہ انہوں نے، اور اس کا اعتراف خود بانی پی ٹی آئی کرتے رہے ہیں اور وہ کہتے رہے کہ میں نواز شریف کی سیاست ختم کر دوں گا، ان کو جو جیلوں میں اذیت دی گئی۔ ہماری پہلی بات تو یہ ہے کہ اس حکومت کی یا ہماری لیڈرشپ کی، ہمارے پارٹی کے سربراہ نواز شریف صاحب یا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب یا سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ، کبھی بھی آپ نے کسی بھی ہمارے لیڈر ان سے لے کر کسی کارکن تک کسی نے ہم نے یہ نہیں کہا ہے کہ اس کے ساتھ وہ کیا جائے جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، یا ان کو ہم کہتے ہیں کہ اگر وہ بیمار ہے ان کا علاج ہونا چاہیے، علاج ہو رہا ہے، وہ عدالت کے حکم پہ ہو یا جیل میں۔ مذاق تو آپ لوگوں نے اڑایا نا عمران خان کی صحت کا، مریم نواز نے جو ایک تقریب میں چلا دی، ان کے پرانے کلپس چلا دیے کہ جی وہ ہمارے بارے میں کیا کہا کرتے تھے، تو یہ ایک طرح سے ایک کسی کی صحت کا مذاق اڑانا ہی ہوتا ہے نا۔ یہ آپ کی یہاں پر فیڈرل منسٹر جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہم بیمار ہوتے تھے تو ہمارے بارے میں یہ کہتا تھا تو وغیرہ وغیرہ، نہیں، مگر ہم نے یہ نہیں کہ ہم بھی یہ کہیں گے، ہم یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا تھا جو غلط تھا، اس کو اعتراف کرنا چاہیے۔ وقت نہیں ہے نا ابھی، ان کی صحت خراب ہے، وقت جب صحت مند ہو جائیں گے اس کے بعد جب صحت خراب ہوئی جیل انتظامیہ نے فوری طور پر اس کو علاج کروایا اور پمز میں ان کو لے کے گئے، اور وہی علاج آج بھی ہو رہا ہے۔ جب سپریم کورٹ نے جب حکم جاری کیا وہی کنٹینیو ہو رہا ہے۔ نواز شریف بیمار تھے تو ڈاکٹر عدنان ان کے ذاتی ڈاکٹر، ان کو اجازت تھی، تو یہاں پر آپ ذاتی ڈاکٹرز کو اجازت کیوں نہیں دے رہے؟ یہاں پر فیملی کو اجازت کیوں نہیں دے رہے آپ ملاقات کی؟ ڈاکٹر عدنان کو کئی گھنٹے جو ہے نا 7-8 گھنٹے جیل کے باہر کھڑا ہوتا تھا۔ یہ پرسپشن ہے، آپ ان کو 10 گھنٹے کھڑا کر لیں، 24 گھنٹے کھڑا کر لیں، لیکن جانے دیں ڈاکٹر کو اس کے بعد۔ یہ پرسپشن ہے سر، 24 گھنٹے کھڑا کر لیں ان کے ذاتی ڈاکٹر کو۔ میں کہتا ہوں جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا اللہ نہ کرے اس کے ساتھ۔ نواز شریف صاحب کی اہلیہ بیمار تھی، اس کو فون پہ بات کرنے نہیں دی گئی، اور وہ 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے۔ انہوں نے جیل سپرنٹینڈنٹ کو کہا، انہوں نے نہیں کی، اور اس کو خبر ملی کہ اس کی اہلیہ کا انتقال ہو گیا۔ نواز شریف کو جیل میں بیٹھے ہوئے تھے، اس کے بیٹی کو اس کے سامنے مریم نواز صاحبہ کو گرفتار کیا گیا، نواز شریف کی تمام سینئر جو لیڈر تھے ان کو گرفتار کیا گیا۔ سب کچھ انتقام عمران خان نے کروایا، اور وہ دیکھتے تھے۔ ہم یہ نہیں کہتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی نہیں، وہ بیماری دیکھیں غریدہ، بیماری قدرتی ہے، ہماری طرف سے نہیں ہے۔ اچھا، انہوں نے کوشش کی ہمیں تکلیف میں ہمارے لیڈران کو جیل میں رکھنے کی، ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے آپ کے لیڈرز کو جان بوجھ کے تکلیف دی؟ ہاں، ہم نے نہیں کیا، یہ قدرتی ہے بیماری۔ عامر مغل صاحب آپ کی طرف آؤں گی۔ ایک تو یہ عدالتوں پہ دباؤ ڈال کے اپنے لیے ریلیف لینا، یہ ہر وقت کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دوسرا، اگر آپ لوگ یہ جیسے زیک گولڈ سمتھ نے کہا کہ جی بیٹوں سے بات نہیں کروائی جا رہی عمران خان کی، تو زیک گولڈ سمتھ کا کیا تعلق ہے پاکستان کے اندرونی معاملات کے حوالے سے، یا جس قسم کا وہ ایک جب وہ بات کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ جو ایسپرشنز ہیں پھر وہ کاسٹ ہو جاتی ہیں، پھر ظاہر ہے پاکستان میں بہت سوں کے کان کھڑے ہو جاتا ہے کہ ویسی بات کیوں کر رہے ہیں۔ اب اس کا جواب دے دیا کھیل داس صاحب نے کہ نواز شریف کی تو اہلیہ بیمار تھیں، ان کا انتقال تک ہو گیا، پھر بھی فون پر بات نہیں کروائی گئی، اور یہ عمران خان کے دور میں ہوا تھا۔ عامر مغل صاحب۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے گیتا کہ عمران خان کوئی ایک چھوٹی شخصیت نہیں ہے، وہ انٹرنیشنل فگر ہے، انٹرنیشنل شخصیت ہیں۔ ان کے لیے کبھی آپ کو یو این او سے آواز اٹھتی ہوئی نظر آئے گی، کبھی آپ کو امریکن کانگریس سے آواز اٹھتی ہوئی نظر آئے گی، کبھی آپ کو ان کے لیے آپ کو یو کے کی پارلیمنٹ سے آواز اٹھتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو زیک گولڈ سمتھ جو ہے، چلے ان کا تو ایک رشتہ بنتا ہے ان سے، ان کے بچوں کے ماموں ہیں وہ، تو باقی جتنے لوگ ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ایون چاہے وہ یو کے کی پارلیمنٹ سے ہیں، چاہے امریکن کانگریس سے ہیں، چاہے یو این او سے ہیں، وہ سب تو عمران خان کے رشتہ دار نہیں ہیں۔ تو عمران خان چونکہ ایک سابقہ وزیر اعظم ہے اور چونکہ ایک انٹرنیشنل پرسنالٹی ہیں، تو اس لیے ان کے لیے آواز پوری دنیا سے اٹھ رہی ہے، اٹھنی چاہیے بھی، اس لیے کہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ دوسرا، ابھی کھیل داس کوستانی صاحب نے کہا کہ عمران خان ایک سیاسی قیدی نہیں ہے، تو یہ بھی انہوں نے بالکل غلط بات کی ہے۔ عمران خان پہ تو کوئی ایسا کیس نہیں ہے جس کی کوئی بنیاد ہو، سارے جھوٹے کیسز ہیں عمران خان پہ، اور ساری دنیا جانتی ہے کہ یہاں پہ کوئی کونسلر یا چیئرمین بھی بن جائے یو سی کا، تو
اس پہ تو 4-5 کروڑ کی کرپشن کا کیس بن جاتا ہے، جھوٹا ہو یا سچا ہو. تو ایک پرائم منسٹر پہ آپ نے 5 کروڑ کی گھڑی کا کیس بنایا ہوا ہے، ایک اس پہ 190 ملین پاؤنڈ کا یا 71 ملین پاؤنڈ کا کیس بنایا ہوا ہے جو اس کے اکاؤنٹ میں کبھی آئے نہیں. دیکھیے وہ انگلینڈ سے آئے سیدھے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں اور پھر وہاں سے گورنمنٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں چلے گئے. تو جو رقم اس کے اکاؤنٹ میں آئی نہیں کبھی عمران خان نے استعمال ہی نہیں کی. آپ نے اس کا الزام اس پہ لگاتے ہیں جی کہ عمران خان 190 یا 171 یا 172 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ انہوں نے اس کی کرپشن کی ہے. اب آ جائیں عمران خان کی بیماری پہ. دیکھیں بیمار ہونا یہ انسان کے بس میں نہیں ہوتا. 72-73 سال ان کی ایج ہے. اس ایج میں اگر وہ اندر بیمار ہوئے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور ہمیں بالکل تشویش ہے اس پہ. کوئی عمران خان صاحب کا علاج نہیں ہو رہا، کوئی پراپر ان کو ٹریٹمنٹ نہیں دی جا رہی، کوئی پراپر ان کی کیئر نہیں کی جا رہی. اگر ان کی پراپر کیئر کی جاتی تو جو سلمان صفدر جو کورٹ کی طرف سے جن کو اپوائنٹ کیا گیا اور جنہوں نے آ کے بتایا کہ عمران خان کہتے ہیں کہ ان کی دائیں آنکھ کی بینائی 85% اکارڈنگ ڈاکٹرز کے، یعنی کہ جو جن ڈاکٹرز نے ان کو چیک کیا ہے ان کے اکارڈنگ ان کی جو رائٹ سائڈ کی آنکھ ہے اس کی بینائی 85% متاثر. سر ابھی تک 2 میڈیکل رپورٹس آ چکی ہیں عمران خان کے سامنے آ چکی ہیں، پبلک ہو چکی ہیں. دونوں میں کہیں پر ڈاکٹر نے مینشن نہیں کیا، خاص طور پہ ابھی لیٹسٹ جو ان کو انجیکشن لگا ہے فالو اپ، کہیں پر ڈاکٹرز نے مینشن نہیں کیا کہ 85% ان کی بینائی خدا نخواستہ جا چکی ہے. یہی تو ہمارا موقف ہے غریدہ. ہم ان کی رپورٹ پہ کیسے بات کر سکتے ہیں جنہوں نے عمران خان کی آنکھ اتنی خراب ہونے دی کہ وہ ہاسپٹل تک پہنچ گئے. جو سلمان صفدر نے کیا بتایا کہ عمران خان کہتے ہیں میں 2 ماہ سے نہیں کہہ رہا ہوں میری آنکھ خراب ہے، مجھے چیک کروائے. انہوں نے 2 ماہ تک مجھے آئی ڈراپس پہ ٹال کے رکھا. تو ہم تو ان کی کسی بھی رپورٹ پہ اعتماد نہیں کرتے، ہم تو ان کی کسی بھی ٹریٹمنٹ پہ اعتماد نہیں کرتے جب تک عمران خان کو ان کی فیملی کے ساتھ، ان کی فیملی کی نگرانی میں اور ان کے جو ڈاکٹر ہیں ان کی نگرانی میں ان کا علاج نہیں کروایا جاتا جو کہ ان کا حق ہے. اور آپ نے بالکل ٹھیک ان کو یاد کروایا کہ میاں نواز شریف جب بیمار ہوئے تو ان کو ان کے جو ذاتی معالج ہیں ڈاکٹر عدنان کی نگرانی میں ان کا علاج کروایا جاتا تھا. اور ان کی جو بیٹی ہیں مریم نواز صاحبہ اس وقت وہ بھی جیل میں تھیں اور ان کو اپنے والد کے ساتھ اپڈیٹ کیا جاتا تھا، ان کو صحت کے حوالے سے مسلسل اپڈیٹ ہوتی تھیں والد کے ساتھ. تو کہنے کا مقصد ہے کہ آپ جب بیمار ہوں تو آپ کی بیٹی قید میں ہونے کے باوجود آپ کے پاس لائی جاتی ہے تاکہ وہ نگرانی کر سکے کہ آپ کا علاج کیسے ہو رہا ہے. اور عمران خان کو ان کی بہنوں سے نہیں ملنے دیا جا رہا، ان کی فیملی سے نہیں ملنے دیا جا رہا، ان کے لائر سے نہیں ملنے دیا جا رہا. سر یہیں پہ رک جائیں عامر صاحب، عامر مغل صاحب، سر یہیں پہ رک جائیں کیونکہ آفر تو ہوئی تھی حکومت کی طرف سے. اب آپ کی پارٹی کا اپنا مسئلہ ہے نا کہ پی ٹی آئی نے فیصلہ کرنا ہے یا علیمہ خان نے فیصلہ کرنا ہے. تو جو خبر آ چکی ہے سامنے جس کو بیرسٹر گوہر نے ایک طرح سے اون بھی کر لیا ہے، کانفرنس کال کے حوالے سے خود سٹیٹمنٹ بھی دے دیا انہوں نے، تو مسئلہ تو آپ کی پارٹی کے اندر ہے نا کہ پارٹی نے آپ کے فیصلے کرنے ہیں یا عمران خان کی فیملی نے پارٹی کے فیصلے کرنے ہیں. نہیں ایسے نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں فیملی میں سے کون جائے گا، یہ فیصلہ بھی گورنمنٹ نے کرنا ہے. جب فیملی نے کہا علیمہ آپا چلی جائیں، نورین آپا چلی جائیں، ڈاکٹر عظمیٰ چلی جائیں، انہوں نے ریفیوز کر دی. پھر فیملی نے یہ بات کی کہ چلیں خان صاحب کے کزن ہیں ڈاکٹر نشیروان برقی، وہ ڈاکٹر بھی ہیں، فیملی کے بھی ہیں، فیملی کا ان پہ اعتماد بھی ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں وہ بھی نہیں آ سکتے. تو غریدہ کیا یہ زیادتی نہیں؟ ٹھیک، مطلب آپ چلے بہنوں کی حد تک تو سمجھ آتا ہے کہ وہ سیاسی بیانات نہیں دیتی. ڈاکٹر نوشیروان کے نام پہ کیا اعتراض تھا یہ کھیلداس صاحب سے آگے چل کے پوچھیں گے. عمران اسماعیل صاحب، اب آپ لوگوں نے 2-3 چیزیں سامنے رکھ دی ہیں. ایک تو آپ کہتے ہیں کہ جی مذاکرات کریں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے قومی حکومت بنانے کی بھی جو ہے مطالبہ کر دیا ہے. اس پہ ذرا آگے چل کے بات کرتے ہیں، لیکن چونکہ آپ عمران خان کے بڑے قریبی ساتھی رہے ہیں، انہوں نے آپ کو گورنر سندھ بنایا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو یہ والا سیاسی حربہ ہے، سیاسی پینترا ہے کہ عدالتوں کے ذریعے ریلیف لیا جائے، تو کیا یہ وہی روٹ ایڈاپٹ نہیں ہو رہا جو نواز شریف والا روٹ تھا کہ اس وقت بھی حکومت سے اپیل کی جاتی رہی، حکومت نے کان نہیں دھرے، پھر عدالت گئے، عدالت نے ریلیف دے دیا، عدالت سے ہسپتال آ گئے، ہسپتال سے لندن چلے گئے، تو ابھی اچانک عدالتوں پر بھی عمران خان نے جو ہے وہ دباؤ ڈال کے ریلیف لینا شروع کر دیا ہے، اور ساتھ ہی لندن میں بھی ایکٹیویٹی سٹارٹ ہو گئی ہے. تو کیا یہ سب کنیکٹڈ ہے کہ اڈیالہ سے ہسپتال، ہسپتال سے لندن؟ شکریہ غریبہ. دیکھیے یہ بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے کہ عمران خان کی جو صحت ہے وہ اس وقت فکر ہے سب کو، کے لوگوں کو بھی، ان کے خاندان کو بھی، اور ان کے ڈاکٹروں کو بھی ظاہر فکر ہوگی. اور زیک ولف میں عمران خان کے قریبی ساتھی اور دوست بھی سمجھے جاتے ہیں. تو اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اس وقت ایفرٹ ہو رہی ہے، ظاہر ہے کہ عدالتوں کے پاس جائیں گے اور کہاں جائیں گے، کس سے جا کے بات کریں گے. جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا
वो नहीं होना चाहिए था। लेकिन नवाज शरीफ साहब के साथ 3 दफा ये काम हो चुका है और शायद वो हमारी उम्मीद ये थी कि शायद वो सीख गए होंगे कि सियासत में हमने ये काम नहीं करना है। अभी जो किरदार कह रहे थे कि जी इमरान खान साहब को मुजरिम वो सजा काट रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी मुजरिम थे, वो भी अपनी सजा काट रहे थे। लेकिन ओरिजिनल बात यह है कि नवाज शरीफ भी सियासी कैदी थे और इमरान खान भी सियासी कैदी है। तो हमें सियासतदानों को ये बात, जब तक सियासतदान खुद नहीं सीखेंगे कि उन्हें ये काम नहीं करना है और क्या काम उन्होंने करना है, तब तक तो ये मामला इसी तरह लेकिन क्या ये इमरान खान के लिए अदालती एनआरओ तश्कील नहीं दिया जा रहा, वो चीज सामने नहीं आ रही है? Can't really say because इमरान खान के पास और कोई ऑप्शन बचा नहीं है। वो देखिए पीटीआई तीनों फ्रंट पे नाकाम हुई है, यानी ना वो पब्लिक को रोड पे ला सके, मोबिलाइज कर सके, जो इमरान खान का एक बड़ा फेम था, कि क्लेम का फेम था कि पब्लिक उनके साथ है, तो पब्लिक तो उनके साथ है, लेकिन पीटीआई की लीडरशिप नाकाम हुई उनको पब्लिक को मोबिलाइज करने में। नंबर 2, ना वो कोई ऑपोजिशन अलायंस बना सके आज तक। नंबर 3, ना वो कोई दरवाजा खोल सके जिससे बातचीत हो सके या कोई रिलीफ उनको खानसाम को मिल सके। तो तीनों फ्रंट पे पीटीआई बुरी तरह नाकाम नजर आती है। पीटीआई के अपने अंदर ग्रुपिंग है, एक अलीमा खान एक तरफ से लीड कर रही है, दूसरी तरफ बैरिस्टर गौर चेयरमैन है, उनकी कोई सुन नहीं रहा। सलमान अकरम राजा जो है वो खुद अपने इशू में लगे हुए हैं कि उनको पार्टी का चेयरमैन बनना है या क्या करना है। तो वो इंटरनल फाइट में पीटीआई लगी हुई है। इमरान खान को रिलीज कराने की तो वो खास एफर्ट इनके नजर आई नहीं आज तक। तो जाहिर है इमरान खान के पास एक ही ऑप्शन है कि वो अदालत के दरवाजा खटकाएं और वो अपना जो तो आप क्या समझते हैं, कि अलीमा खान खुद चेयरपर्सन बनना चाहती हैं या कोई और उनके एम्बिशंस हैं, या वो पार्टी को टेक ओवर करना चाहती हैं? वजह क्या है, वो पार्टी को ओवरशैडो क्यों कर रही है? नहीं, मुझे तो नहीं पता कि अलीमा खान के दिल में क्या है, नियतों का हाल तो अल्लाह जाने, हम तो बाहर से बैठ के देख रहे हैं। हाँ। लेकिन मैं ये सर, आप सियासतदान हैं, आप समझ जाते हैं किसी की भी मूव को। आप लोग बड़े माहिर और सीनियर सियासतदान हैं सर, आप लोग। It's too early to say anything, लेकिन बाहर से बैठ के जो हम चीज़ देख रहे हैं, you're trying to avoid this question perhaps for some reasons and you know those reasons as well, लेकिन ambitions तो आपको लगते हैं कि अलीमा खान के हैं सियासी नजर आते हैं। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अलीमा खान की पॉलिटिकल स्ट्रेंथ या पॉलिटिकल उनकी कोई बैकग्राउंड नहीं है कि वो इतनी बड़ी पार्टी को रन कर सके। तो वो अपने भाई के लिए छुड़ाने के लिए जो एफर्ट कर रही है वो तो अप्रिशिएट की जा सकती है, लेकिन अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डिसीजन मेकिंग अलीमा खान करेंगी तो वो प्रॉपर नहीं हो सकती। लेकिन पीटीआई के पास अभी कल जैसे उन्होंने चार्जशीट कर दिया पूरी की पूरी पार्टी को, कहा कि ये सब नालायक हैं, निकम्मे हैं, ना अहल हैं, इनसे कुछ नहीं हो रहा, और इमरान खान की सेहत के बारे में आप पार्टी कोई फैसला ना करें, हम फैमिली बहनें करेंगी। Is that right? यहाँ तक तो मैं उनसे एग्री करता हूँ कि जो उन्होंने नाम लिए हैं वो लोग तो बिल्कुल कुछ भी नहीं कर रहे हैं, घर बैठे हुए आराम से। मैं यहाँ तक एग्री करता हूँ। लेकिन अलीमा खान फैसला करेंगी इससे मुझे इख्तिलाफ है ज़ाती तौर पे, क्योंकि मैं समझता हूँ कि वो अलीमा खान के पॉलिटिकल थिंकिंग या पॉलिटिकल उनका बैकग्राउंड नहीं है। और पाकिस्तान तरीके साहब एक आम हालात की वो नहीं कर रही सियासत, वो एक मुश्किल हालात की सियासत कर रही है। एक और वन और पॉइंट खरीदा मैं साहब के लिए छोड़ जाता हूँ कि वो कह रहे थे कि बीमारी तो कुदरती तौर पे होती है, तो बीमार नहीं किया तो जाहिर है बीमारी तो इमरान खान की कुदरती तौर पे है, लेकिन नवाज शरीफ की बीमारी जो थी वो मसनूई बीमारी थी, लड़ने तो अलग मामला था ही नहीं, वो तो करके निकल गए थे। तो बीमारी एक मसनूई भी होती है और एक कुदरती भी होती है। राइट सर, आपको यहाँ पे इंटरप्ट करूंगी एक ब्रेक के लिए, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आमिर मुगल साहब, आपकी पार्टी चलानी किसने है? आपके चेयरमैन ने चलानी है या कोई चेयरपर्सन आएंगी, चेयरवुमन आएंगी? ये हो क्या रहा है बिटवीन बैरिस्टर गौहर, बिटवीन पार्टी वर्सेस अलीमा खान? मैं थोड़ी सी ना जो इमरान इस्माइल साहब ने बात की है मैं उसको थोड़ा सा मजीद उसको उस पर अपनी थोड़ी राय देना चाहूँगा। उन्होंने कहा इमरान इस्माइल साहब ने कि एक बीमारी होती है जो जेन्युइन होती है और एक होती है जो मियां नवाज शरीफ साहब को थी, यानी कि मसनूई बीमारी थी। तो गरीदा हमें शुबा यह है कि एक बीमारी वो है जो जानबूझ के किसी को बीमार किया जाता है। तो हमें ये शुबा है कि इमरान खान के साथ इन्होंने कोई ऐसा हाथ किया है, कोई ऐसी वारदात डाली है और इमरान खान को खुदा न खास्ता इन्होंने कोई ऐसी चीज़ें खाने को दी हैं कि आज वो इस स्टेज पे पहुंच गए हैं। और उस डर की वजह से अब ये इमरान खान को उनकी फैमिली की या उनके ज़ाती मालजीन की निगरानी में उनके टेस्ट नहीं करवा रहे या उनका इलाज नहीं करवा रहे,
تاکہ انہوں نے جو واردات ڈالی ہے وہ پکڑی نہ جائے. ہمیں اس بات کا بڑا سنگین شبہ ہے. ایک تو ان کے کھانے کا جو مینیو ہے جب تک آپ کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں وہ سب کے سامنے تھا. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہی مینیو اچانک تبدیل ہو گیا, 1 مہینے کے اندر تبدیل ہو گیا. وہ مینیو مختلف عدالتوں میں انکلوڈنگ سپریم کورٹ میں تب تک ریٹن ان رائٹنگ جا چکا ہے. سنیں مینیو میں ایشو نہیں ہے. دیکھیں کھانا پکتا جن کی نگرانی میں ایشو ان میں ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. عمران خان کے کھانے میں کوئی چیز ملا تو نہیں رہے ہیں. ہمیں شبہ ہے نا اس بات کا, کوئی زہریلی چیز. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں نا کہ کھانے میں کوئی چیز ایسی ملائی گئی ہے, ہمیں شبہ ہے اس کا, اور شبے کی ہمارے پاس بڑی مضبوط وجہ ہے. عمران خان کو ان کی فیملی یا ان کے ذاتی معالجین کی نگرانی میں ان کا علاج نہیں کروایا جا رہا, ہمیں اس وجہ سے شبہ ہے. دیکھیں نا عمران خان پہ پہلے بھی مرڈر اٹیمپٹ ہو چکی ہیں, ان کو گولیاں ماری گئی, ان کا جو ہیلی کاپٹر ہے اس کے فیول میں کوئی گڑبڑ کی گئی. تو ہمیں شبہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ خدا نہ خواستہ کوئی اس قسم کی اٹیمپٹ کی جا رہی ہے. تو اب دوسرا آپ نے سوال کیا کہ پارٹی کون چلائے گا, اور آپ نے ابھی عمران بھائی سے بات بھی کی. بات یہ ہے جی کہ پارٹی وہی چلائے گا جس کو عمران خان نے کہا ہے. علیمہ خان کا عمران خان کی صحت پہ بات کرنا, علیمہ خان کا عمران خان کی رہائی کے لیے کوشش کرنا, بینگ اے سسٹر اور بینگ اے فیملی ان کا حق بنتا ہے, چاہے ان کی بہنیں ہوں, چاہے ان کے ریلیٹیو ہوں, چاہے ان کی بیوی ہوں. ان کی بیوی کیوں جیل میں ہے بشرا بی بی؟ صرف اس لیے کہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہیں. اگر عمران خان کے ساتھ کھڑی نہ ہو تو وہ بھی آج جیل سے باہر ہوں. علیمہ خان جو ہیں وہ کیوں جیل گئیں, ان کا بھانجا کیوں جیل میں ہے, علیمہ خان کو اتنے زیادہ کیسز کیوں ہیں ان پہ؟ اس لیے وہ اپنے بھائی کے لیے کوشش کر رہی ہیں. تو علیمہ آپا کا اپنے بھائی کی صحت کے حوالے سے فکر مند ہونا, کسی پہ غصے ہونا, کسی کو ڈانٹ دینا, اس کے بارے میں اپنا کنسرن شو کرنا, یا یہ کہنا کہ پارٹی عمران خان کی صحت کے بارے میں ہماری کنسلٹیشن کے بغیر کوئی فیصلہ نہ کرے, میرے خیال میں یہ بالکل بھی سیاست نہیں ہے. سیاست تو یہ ہے کہ ان کو پارٹی کا چیئرپرسن بنا دیا جائے, اور جو کہ عمران خان نے ان کو نہیں بنایا. پاکستان تحریک انصاف کی سیاست میں آج کی ڈیٹ تک علیمہ آپا کا کوئی دور نہیں ہے, سوائے اس کے کہ ان کا جو کنسرن ہے وہ عمران خان کی رہائی سے متعلق ہے. بالکل یہ تو آپ کا سرکاری بیان ہے نا, یہ تو آپ کا سرکاری بیان ہے, لیکن غیر سرکاری طور پہ اس وقت سب جانتے ہیں کہ پارٹی تو علیمہ خان ہی چلا رہی ہیں, اور اس میں پھر اختلافات ہو رہے ہیں, اس میں پھر لڑائیاں بھی ہو رہی ہیں. جو آپ کے مختلف اجلاس ہوتے نہیں, آپ کی پارلیمنٹری پارٹی میں جس قسم کی سر یہ سب رپورٹ ہوتا ہے نا, آپ کی پارلیمنٹری پارٹی ہو, آپ کی کور کمیٹی ہو, جس طرح سے اعتراض وہاں اٹھائے جاتے ہیں, جو باتیں کی جاتی ہیں, سب آن ریکارڈ آتا ہے, سب سے رپورٹ ہوتا ہے. لیکن بہت بڑا الزام عامر مغل صاحب لگا رہے ہیں, اور کل غالباً مراد سعید صاحب نے بھی ایسی ہی ٹویٹ کی ہے. کھیلداس کوہستانی صاحب, یہ جو آپ لوگ کر رہے ہیں نا ہش ہش اینڈ برش انڈر دی کارپٹ. کوہستانی صاحب سے پہلے سن لیں, میرے یا مراد سعید سے پہلے یہ بات عمران خان کی بہنیں کر چکی ہیں, ڈاکٹر زما کر چکی ہیں, نورین آپا کر چکی ہیں, اور علیمہ خان کر چکی ہیں. اس حوالے سے سب سے پہلے انہوں نے اپنے کھیلداس صاحب, یہ آپ کو بہت مہنگا پڑ سکتا ہے کہ آپ جس طرح سے سب کچھ خفیہ رکھ رہے ہیں عمران خان کے بارے میں, تو اب یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ خدا نہ خواستہ عمران خان کو کچھ ایسا تو نہیں کھلا دیا گیا کہ جس سے ان کی آنکھ پہ فرق پڑا یا ان کی صحت پہ فرق پڑا ہے, کوئی زہریلی چیز. بالکل یہ صحیح فرما رہے ہیں کہ ان کی بہنیں پہلے بھی یہ الزام اور پروپیگنڈا کر چکی ہے کہ عمران خان کو جو ہے زہر دیا گیا. یہ 1 سال ہو چکا ہے اس بات کو, اور ایک دفعہ یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان کو مار دیا گیا ہے. سپریم کورٹ میں جو رپورٹ جمع ہوئی ہے اس میں کوئی جو بھی انہوں نے آج تک الزام لگائے, جھوٹ بولا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ خود زیادتی کر رہے ہیں اپنے لیے. ہم کبھی میں تو میرے دل سے یا میرے منہ سے یہ بات بھی نہیں نکل رہا ہے عمران خان کو مار دیا جائے یا مارا یا اس کو جو زہر دیا جائے. ہمارا وہ سیاسی مخالف ضرور ہے, ہم بانی کے پی ٹی آئی کے عمران کیوں رکھ رہے ہیں؟ نہیں, ہم کوئی خفیہ نہیں رکھ رہے. دیکھیں میڈیکل بورڈ بنا ہوا ہے, میڈیکل بورڈ بنا ہوا ہے. دوسرا بیرسٹر گوہر علاج کو تسلی بخش قرار دیتے ہیں. وہ ان کے گوہر نے تو آج تک نہیں کہا کہ تسلی بخش علاج. بالکل دیکھیں, کہیں نہیں کہا انہوں نے. میں دیکھیں سپریم کورٹ میں جب یہ رپورٹ جمع ہوئی ہے, یا تو ان کا اعتماد اس پہ نہیں ہے تو چلے جائیں نا سپریم کورٹ میں. کوئی بھی آج جو یہ بات ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں یہ زہر کا الزام نہیں, یہ لے کے جائیں نا کہ زہر دیا گیا ہے. یہ ٹی وی پہ بولنا, اتنا بڑا الزام لگانا, یہ میں سمجھتا ہوں انتشار ہو سکتا ہے, یہ جھوٹ بولا جا سکتا ہے. اس کو اگر ان کے پاس کوئی ایسی پروف یا ایسی کوئی ثابت کرنا چاہتے ہیں, سپریم کورٹ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. مجھے یاد آ گیا کہ نواز شریف جب جیل میں تھے تب ان کے بارے میں بھی ایسے ہی کہا گیا تھا. آپ لوگوں نے یہی کہا تھا,
प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर के कहा था कि हमें शक है कि कुछ उनको जहर दिया जा रहा है, कुछ उनको ऐसा दिया जा रहा है कि उनकी सेहत खराब हो रही है। देखिए इमरान इस्माइल साहब मेरे लिए मोहतरम है, बड़े सर आप मुलाकात करवाने देना, आपकी मर्जी का उन्होंने बंदा तो कहा मुलाकात नहीं कर सकता। कि इमरान इस्माइल आप साहब लोगों ने ने कहा डॉक्टर नवाज शरीफ नौशेरवान- साहब की बीमारी मसनूई थी, वो आज भी सर, उसकी मेरे बीमारी सवाल का मजाक उड़ा, मुझे पता मेरे है। सवाल का देखें जवाब दे जब देना। उस वक्त इनकी डॉक्टर हुकूमत नौशेरवान थी, बरकी के नाम पे क्यों एतराज किया देखें हुकूमत ने? आप नहीं कौन होते हैं फाइनल करने वाले? मैं पहले नवाज शरीफ साहब पे आ जाऊं। हुकूमत इनकी थी, डॉक्टर यास्मीन राशिद इनके हेल्थ की मिनिस्टर थी, उन्होंने और इनका जो शौकत खानम का डॉक्टर था वो और पूरा बोर्ड, उस वक्त भी बोर्ड बना था, इस वक्त भी बोर्ड बना है, बोर्ड में 3 डॉक्टर शामिल है। इनको किसी चीज पे एतराज है, इनको किसी हुकूमत पे बेतमादी है, कोई एतराज है? जिस तरह ये सुप्रीम कोर्ट गए, इसको रिलीफ मिला 3 घंटे, वो मिलके आया है ना, इसी तरह दोबारा चले जाएं। अगर जो बात ये टीवी पे कह रहे हैं कि जहर के हवाले से, ये बात प्रूफ करे जाके, अदालत में प्रूफ करे, बताएं हुकूमत का अगर कोई या किसी का भी इसमें है तो साबित करें। ये बोलना जाने से पहले आप मुलाकातें खोल देना, किसी को तो मुलाकात करवा देना, देखें पर्सनल डॉक्टर की करवा दें। जो आप कौन होते हैं कहने वाले कि जी फला नहीं मिलेगा तो फला मिलेगा? आप कौन होते हैं? हुकूमत कौन होती है कहने वाली? इनकी बहनों की जो मुलाकात बंद हुई, जो आप कह रहे हैं ना बार बार फैमिली पर्सनल डॉक्टर को जाने दें सर, वो तो आज सियासत पे बात नहीं मुझे ये करता ना। बताएं गरीदा, इमरान खान साहब जब अभी भी पहले जेल लेके गए थे या अभी जो गए हैं दोबारा फॉलो अप के लिए, उनसे लिखत में लिया गया है, उनकी मर्जी से इलाज हुआ है। अगर वो बानी पीटीआई कहे, आपका बयानिया है ना, आप उनके पर्सनल डॉक्टर को मिलने दें। तो मैं अगर मेरे पे एतमाद नहीं है, 2 फरीक है ना, तीसरा फरीक कौन सा है? अदालत। चले जाएं, ठीक, राइट, वो जा रहे हैं, जाएं, वो अगर जाएं, अगर हम पे एतमाद, हमें इन पे एतमाद नहीं है, ये झूठ बोलते हैं, ये झूठा बयानिया बनाना। देखें इन्होंने पहले इमरान खान की रिहाई पे सियासत की बयानिया बनाया, प्रोपेगेंडा की, इदारों को बदनाम किया, उसके बाद रिहाई से लेके मुलाकात तक आ गए, मुलाकात पे बयानिया बनाने की कोशिश की, इदारों को बदनाम करने की कोशिश की, अब मुलाकात के बाद अब इलाज के लिए बयानिया बनाया जा रहा है। तो मैं कहता हूं अगर 2 फरीकों में कोई इख्तिलाफ है, तीसरा फरीक मौजूद है जो सबका है। ऑलराइट, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इमरान साहब, इस वक्त हालात तो मुल्क के कुछ बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, कोई तसल्ली बख्श नहीं है, कोई पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन है, बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन तो खैर हमेशा से पिछले कई सालों से मौजूद रही है, वो गहरी हो रही है, खलीज गहरी हो रही है, मईशत की सूरत हाल बहुत ख़राब है, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग को भी जीतना है, सिक्योरिटी फोर्सेज रोज़ाना की बुनियाद पर शहादतें दे रहे हैं। इन सब के दरमियान आप लोगों ने कौमी हुकूमत का एक शोशा छोड़ दिया। अब कौमी हुकूमत कैसे बन सकती है? क्या उसमें PTI शामिल होगी? किस तरह शामिल हो सकती है? कौन सरबराह हो सकता है? जरूरत क्या है इस कौमी हुकूमत की और कौन बनाएगा इसको? जो 2 आपने पाकिस्तान के प्रॉब्लम की तरफ इशारा किया, एक तो दहशतगर्दी और दूसरा इकॉनमी। अब अगर हम इस वक्त फर्ज करें कि हम इमरान खान को हुकूमत दे दें, तो इमरान खान भी या उनकी हुकूमत भी इस वक्त अकेली इकॉनमी और दहशतगर्दी पे काबू नहीं पा सकती। उन्हें अपनी आर्मी की जरूरत है, उन्हें अपने सिक्योरिटी फोर्सेस की जरूरत है, उन्हें नवाज शरीफ की और जरदारी की जरूरत पड़ेगी, उनको पॉलिटिकल सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी कि कौम एक जगह खड़ी है। इसी तरह किसी की भी आप बात करें, नवाज शरीफ की कर लें, जरदारी की कर लें, उन्हें भी जरूरत पड़ेगी। और इसी तरह हमारी आर्मी की भी जरूरत है कि हमारी कौम जो है, पॉलिटिकल फोर्सेस जो है, वो उनके पीछे खड़ी हों in order to help them fight the menace of terrorism का। तो ये किस तरह मुमकिन होगा? ये हमारा ये ख्याल था कि इस तरह मुमकिन हो सकता है कि अगर तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस एक जगह जमा हो जाए, नेशनल एजेंडा बना लें और एक नेशनल गवर्नमेंट फॉर्म कर लें, साल के लिए 2 साल के लिए, जितने इंक्लूडिंग PTI, तो अभी सारे इकट्ठे हैं ना, और रह क्या गया पीछे? तो बाकी तो है कोई नहीं। मौलाना फजल रहमान भी हो, इमरान खान भी हो, सब लोग। मैं वही कह रही हूँ कि कौमी हुकूमत इंक्लूडिंग PTI, मैं आ रही हूँ आपकी तरफ। अच्छा, तो PTI क्यों शामिल होगी नून के साथ, तो पीपल्स पार्टी के साथ? बिकॉज दिस सजेशन डज नॉट सीम टू बी रियलिस्टिक। सियासी जमात जो है वो काबिल नहीं है कि वो अकेले ये काम कर सके, तो लिहाजा उनको सबकी जरूरत है। और बहुत सारी चीजें ऐसी पेंडिंग है हमारे मुल्क में, ये इकोनॉमी के ऊपर ब्लॉकेज बनी हुई है और कोई सियासी जमात करती नहीं है, वो इसलिए कि उनके ऊपर पॉलिटिकल ब्रांड लेने के लिए तैयार नहीं है। तो क्या ये एक पॉलिटिकल नेशनल गवर्नमेंट हो या टेक्नोक्रेट बेस्ड, एक्सपर्ट्स बेस्ड नेशनल गवर्नमेंट हो? चलिए, पॉलिटिकल माइंड चाहिए, पॉलिटिकल सेटअप चाहिए, पॉलिटिकल लोगों की एक गवर्नमेंट चाहिए विद एक्सपर्ट्स, विद हेल्पिंग देम। ठीक,
with experts and technocrats and experts. जी जी आपको तो अभी भी एक एक्सपर्ट ही मंगवाए गए हैं ना फाइनेंस मिनिस्टर साहब, वो तो बुरी तरह से नाकाम हो गए, उनसे चल ही नहीं रही मईशत, तो कोई और एक्सपर्ट आके क्या कर लेगा? आप लोग जब हुकूमत में थे आपने भी एक्सपर्ट्स इंपोर्ट करवा के देख लिए थे, तो वो नहीं हमने कोई एक्सपर्ट इंपोर्ट नहीं किया हमारे पास कोई। हफीज शेख साहब क्या थे? हफीज शेख साहब क्या थे? शौकत तरीन साहब क्या थे? शौकत तरीन तो मैं कह रहा हूँ कि मेरा मतलब है कि आज भी हफीज शेख को होना चाहिए। हफीज शेख नथिंग रॉन्ग विद हफीज शेख। हाँ अच्छा ठीक है, कुछ कहना चाह रहे हैं खेलदास साहब? मैं देख ये जो इमरान इस्माइल या फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि कौमी हुकूमत बने, देखें आइन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, और पाकिस्तान की आवाम ने जो 2024 में मैंडेट दिया है, आइन में गुंजाइश नहीं है कौमी हुकूमत की? बिल्कुल नहीं है, कोई तो तसव्वुर गैर आइनी नहीं, मुतालबा? बिल्कुल गैर आइनी। अच्छा, जो बात वो कर रहे हैं अवाम ने एक मिनट यहीं पे रुक जाए। इलेक्शन से पहले सर शहबाज शरीफ साहब खुद ऑन रिकॉर्ड हैं, वो उस वक्त बनाना चाहते थे कौमी हुकूमत, उनका बयान ऑन रिकॉर्ड है कि कौमी हुकूमत बने माइनस पीटीआई, तो उस वक्त शहबाज शरीफ ने भी गैर आइनी मुतालबा किया था। फिर देखें हमारी पीडीएम की जब हमने नो कॉन्फिडेंस मूव किया शहबाज शरीफ था, का भी गैर आइनी मुतालबा था कौमी हुकूमत का। मैं यही कह रहा हूँ कि हम शहबाज शरीफ साहब ने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की भी इनको दावत दी थी ना, इन्होंने जेल में डाल दिया। आइनी था, मैं कहता हूँ आइन में नहीं है। आप फंस गए हैं ना? नहीं मैं फंसा नहीं हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि आइन में ये इस बात का कोई तस्वर मौजूद नहीं है। शहबाज शरीफ ने भी गैर आइनी मुतालबा किया था। बात ये है कि देखें हमने माइनस पीटीआई को हमने किया, जमहूरी अंदाज से किया, आईनी अंदाज से किया। बहुत बहुत शुक्रिया खिलदास कोस्तानी साहब, आमिर मुगल साहब और इमरान इस्माइल साहब प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए। जहां पर ये डिबेट पार्टिसिपेंट्स के साथ खत्म हुई है, वहां पे हम ये बात कर रहे थे कि मईशत नहीं चल रही, ये तो एक हकीकत है, लेकिन इसके साथ साथ एक और हकीकत आपके सामने रखनी है। पाकिस्तान में पिछले कुछ अरसे से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जी यहाँ से जो फॉरेन कंपनीज हैं अपना सब कुछ सपूट के जो है वो जा रही हैं, लपेट के जा रही हैं, यहाँ से फॉरेन कंपनीज एग्जिट कर रही हैं, पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। तो मैं कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखना चाहती हूँ, ये फैक्ट्स सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन से वेरीफाई किए जा सकते हैं। उसके मुताबिक सिर्फ 19 जो कंपनीज हैं फॉरेन, उनका 2022 से लेके 2025 के दरमियान वो एग्जिट की हैं, जबकि उनके मुकाबले में 19 एग्जिट की हैं। 79 फॉरेन कंपनीज पाकिस्तान में आई हैं, अपना कैपिटल अपना सरमाया लेके, अपनी इन्वेस्टमेंट लेके पाकिस्तान में आई हैं। और ये जो कंपनीज आई हैं इनका ताल्लुक चीन से है, अमेरिका से है, बरतानिया से है, जर्मनी से है, ऑस्ट्रेलिया, तुर्किया, साउथ कोरिया, स्पेन और इस तरह के दीगर बड़ी बड़ी मईशतों से ये कंपनीज आई हैं पाकिस्तान में ऑपरेट करने के लिए। अब जो बताया जाता है कि जी 125 फॉरेन कंपनीज एग्जिट कर गई, तो ये डेटा भी इस तरह से गलत है कि ये पिछले कोई चंद सालों के दरमियान नहीं बल्कि 1977 से लेके 2024-25 तक का डेटा है कि उसमें 125 कंपनीज। लेकिन जब आप 2022 से लेके 2025 तक का डेटा एग्जामिन करते हैं तो आपको नजर आता है कि सिर्फ 19 कंपनीज गई हैं, और उनका भी बहुत से मुख्तलिफ रीजंस हैं अपना बिजनेस पैकअप करने का पाकिस्तान से। लेकिन उनके मुकाबले में 79 मजीद कंपनीज पाकिस्तान में रजिस्टर भी हुई हैं, उन्होंने काम करना, फॉरेन कंपनीज पाकिस्तान में काम करना शुरू किया है। इसके अलावा 82 लोकल कंपनीज हैं जिनमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिकॉर्ड की गई है सिर्फ पिछले एक महीने में, यानी कि मैं आपको जनवरी 2026 की बात कर रही हूँ कि 82 पाकिस्तानी कंपनीज में बहुत बड़ी फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिकॉर्ड पे देखी गई है। इसके अलावा फरवरी 2026 तक 1157 फॉरेन कंपनीज उन्होंने अपने आप को SECP के साथ रजिस्टर किया है। ये डेटा है, ये फैक्ट्स हैं जो खुद बोलते हैं, चीख कर बोलते हैं, अपने आप को मनवाते हैं, इनको वेरीफाई किया जा सकता है, वैलिडेट किया जा सकता है SECP के साथ। तो ये एक फैक्ट है जो आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी था। ये था आज का प्रोग्राम। आल्सो ये इंशाल्लाह कमिंग मंडे 8 o'clock GTV। अल्लाह हाफ़िज़।